स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं ईज़ॉन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। हज 2026 की बुकिंग 15 जनवरी को बंद होने वाली है। फौरी अपनी बुकिंग करवा ले। विजिट करें हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज़। आइए 5 मिनट में जानते हैं 17 जनवरी की 25 खबरें। मस्जिद अल हरम में जदीद टेक्नोलॉजी से क्राउड मैनेजमेंट मुअस्सर, ज़ायरीन की आमदोरफ्त आसान, स्मार्ट सेंसर्स और रियल टाइम डेटा का इस्तेमाल, सेफ्टी में नुमाया बेहतरी। गज़ा में हुक्मरानी करने वाली फ़लस्तीनी कमेटी का काहिरा में इजलास। कमेटी का क़याम अमेरिकी अमन मंसूबे का दूसरा मरहला होगा। रोज़मर्रा की उमूर की अंजाम देंगे निगरानी। इसराइल के सहराए टैंकों में 4.2 शिद्दत का ज़लज़ला। खुफिया न्यूक्लियर मरकज़ के करीब झटकों से सनसनी। सोशल मीडिया पर गर्दिश करने लगी एटमी तजुर्बे की अफवाहें। अमेरिकी सदर के लहजे में नरमी। ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाई के जोश में नुमाया कमी। ईरान पर हमले से तेल की कीमतों और खित्ते को नुकसान का खदशा। कई ममालिक का अमेरिका पर दबाव। पुरतशद्दुद मुजाहिरीन को कोई रियायत नहीं, सख्त सज़ा दी जाएगी। ईरानी वज़ीर इंसाफ का ऐलान। कहा, ईरान में एहतजाज नहीं बल्कि खाना जंगी हुई। गिरफ्तार तमाम अफराद मुजरिम करार। ईरान से हिंदुस्तानी शहरियों के पहले काफिले की हुई हिंदुस्तान वापसी। ईरान में इंटरनेट बंद और एहतजाज खतरनाक शिद्दत इख्तियार कर गया। वतन वापस लाने पर शहरियों का हुकूमत से इजहार तशक्कुर। दुनिया भर में 8 जंगें ख़त्म करवाने की वजह ही मचाडो का नोबल अमन इनाम कबूल किया। डोनाल्ड ट्रंप का बयान। कहा, वेनेजुएला की लीडर ने एतराफ़ किया इस इनाम का कोई और हकदार नहीं। ट्रंप की एक बार फिर मुख्तलिफ ममालिक पर शरह आयद करने की धमकी। कहा, जो लोग ग्रीनलैंड जजीरा तजवीज़ की मुखालिफत करेंगे उन पर आयद होंगे इजाफी टैरिफ। दुनिया भर में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X की खिदमात मुतासिर। हज़ारों यूज़र्स को मुश्किलात। एक हफ्ते में दूसरी मरतबा रुकावट। कुछ देर रुकावट के बाद खिदमात हुई बहाल। सिंगापुर का पासपोर्ट एक बार फिर दुनिया का ताकतवर तरीन पासपोर्ट करार। हनरी पासपोर्ट इंडेक्स की रिपोर्ट। हिंदुस्तानी पासपोर्ट को 80वां मुकाम हासिल। ऑनलाइन जुआ और सट्टेबाजी के खिलाफ क्रैकडाउन। हुकूमत हिंद का बड़ा एक्शन। ऑनलाइन बेटिंग की 242 गैर कानूनी वेबसाइट्स पर लगी पाबंदी। मुंबई में सियासी जलजला। एक वक्त के मुंबई के हुक्मरान आज हाशते पर। म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में ठाकरे अहद का खात्मा। ठाकरे बरादरान ने कहा, मराठी शनाख्त की सियासत रहेगी जारी। मुंबई मेयर का ओहदा हासिल करने बीजेपी की तैयारियां। एकनाथ शिंदे की शिवसेना भी ओहदा हासिल करने लगा सकती है जोर। बीजेपी को BMC पर तन्हा इख्तिदार हासिल नहीं हो पाया। महाराष्ट्र बल्दियाती इंतखाबात में मजलिस का डंका। 125 सीटों पर कामयाबी। औरंगाबाद में 33 सीटें जीतकर MIM का रियासती सियासत में नई कुव्वत का ऐलान। MIM BJP या NDA के साथ कभी नहीं जा सकती। असदुद्दीन ओवैसी का 2 टूक ऐलान। मुंबई मेयर मजलिस का भाजपा की हिमायत से साफ इनकार। MIM मुल्क के लिए खतरा। महाराष्ट्र के डिप्टी CM एकनाथ शिंदे का सख्त बयान। महाराष्ट्र बल्दी इंतखाबात में मजलिस की कामयाबी पर हुक्मरान इत्तेहाद में बेचैनी। ओडिशा में अक़लियती नौजवान की मॉब लिंचिंग। बालासूर में मुकद्दर मोहम्मद पर मवेशी स्मगलिंग का इल्ज़ाम लगाकर इंतहा पसंद गौरक्षकों ने कर दिया बेरहमाना कत्ल। कांग्रेस ने नरेंद्र मोदी को ठहराया जिम्मेदार। राहुल गांधी का दौरा इंदौर। आलूदा पानी से मुतासिरा मरीजों व अफराद ख़ानदान से की मुलाकातें। मरीजों से उनकी सेहत से मुतालिक किया दरियाफ्त। तेलंगाना में जल्द SIR। अवाम अपने दस्तावेजात रखे तैयार। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की अपील। पार्टी की जानिब से अवाम की मुकम्मल रहनुमाई करने का ऐलान। शहर में निहायत खुशू व खुदू के साथ मनाई गई शब मिराज। मसाजिद में खुसूसी इबादात व दुआओं का अहतमाम। शहर के मुख्तलिफ मकामात पर जलसों का भी अहतमाम। 2 हफ्तों में फैसला लाजमी। मनारा फरकान असम्बली के मामले में स्पीकर को सुप्रीम कोर्ट की आखिरी मोहलत। 2 हफ्तों में फैसला ना हुआ तो अदालत खुद करेगी कार्रवाई।
حیدرآباد میٹرو کے سیکنڈ فیز کو اصولی منظوری، ریاستی حکومت سے فوری اقدامات کی اپیل۔ یونین منسٹر جی کشن ریڈی کا سی ایم ریونت ریڈی کو خط، میٹرو سیکنڈ فیز کا کام تیز کرنے پر زور۔ سی ایم ریونت ریڈی نے گروپ 3 کے منتخب 1370 امیدواروں کو احکام تقرر کیے حوالے، بے روزگار نوجوانوں کو اپوزیشن کے بہکاؤ میں نہ آنے کی تلقین۔ حیدرآباد میں ایک بار پھر سردی کی لہر، 13 ڈگری تک گرا ٹیمپریچر، آئندہ 10 دن تک سرد موسم برقرار رہنے کی پیش قیاسی، آج ہفتے کی صبح کوہر بھی دیکھی گئی۔ شہر میں آج سونے کی قیمت میں اضافہ ریکارڈ، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جیولرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,31,800 روپے فی تولہ، 24 کیرٹ 1,45,000 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 3,10,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے بی بی این اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دے۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون، نہ چپچپاہٹ نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ حج 2026 کی بکنگ 15 جنوری کو بند ہونے والی ہے، فوری اپنی بکنگ کروا لے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کنگز ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا بسائڈ مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔